अस्सलाम वालेकुम सामीन। शुक्र गुजारी का जादू की 22वीं किस्त यानी 22वें दिन के साथ हाजिर हैं। इस किस्त का उन्वान है आपकी आंखों के सामने। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक किसी बड़े आलिम का कॉल, आज थॉमस कार्लाइल का कॉल शेयर करेंगे आपके साथ। उनका कहना था, हमारे तमाम उलूम व फ़नून और तमाम साइंसी दरियाफ्तों के बावजूद ये दुनिया अभी तक एक मौजज़ा, तहय्युर खेज़, नाकाबिल फ़हम, जादू भरी और उन लोगों के लिए इससे भी ज़्यादा कुछ है जो इसके बारे में गौर व खौज़ करते रहते हैं। सामीन, आगे बढ़ने से पहले इस बात का यकीन कर लें कि आपने दारुशोर पब्लिशर्स का ऑडियो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दिया है ताकि आपको हमारी अपडेट्स मौसूल होती रहे। आज से कोई 7 साल कबल जब मैंने तशक्कुर की जादुई ताकत और एक अजीम राज यानी द सीक्रेट को दरियाफ्त किया, तो उस वक्त मैंने अपनी तमाम ख्वाहिशात की एक फहरिस्त मुरतब की थी। ये एक बहुत ही तवील फहरिस्त थी और इस वक्त ऐसा लगता था कि कोई ऐसा मुमकिन तरीका मौजूद नहीं है जिसकी बदौलत मेरी ये ख्वाहिशात पाए तकमील को पहुँचे। ताहम इन तमाम नामुमकिनात के बावजूद मैंने अपनी टॉप 10 ख्वाहिशात की फहरिस्त असर नौ मुरतब की और उसे मैंने अपने साथ रख लिया। इसके बाद जहाँ कहीं भी मैं जाती तो इस फहरिस्त को अपने साथ ले जाती। फिर जब कभी या जहाँ भी मुझे मौका मिलता तो मैं इस फहरिस्त को निकालती और उसे पढ़ना शुरू कर देती और अपनी हर ख्वाहिश के लिए जितना मुमकिन होता भरपूर शुक्रिया अदा करती। मेरी एक सबसे बड़ी ख्वाहिश थी, ऐसी ख्वाहिश कि जिसे मैं दुनिया की हर चीज़ पर तरजीह देती थी, उसे मैंने मुस्तकिल तौर पर अपने दिमाग में बिठा लिया और मौका मिलते ही दिन में कई मरतबा मैं उसके लिए थैंक यू के जादुई अल्फाज अदा करती। उसके साथ ही मैं महसूस करती कि गोया मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो चुकी है। फिर एक-एक करके मेरी लिस्ट में मौजूद तमाम ख्वाहिशात बड़े जादुई अंदाज में देखते ही देखते मेरी आंखों के सामने पूरी होने लगी। जैसे ही मेरी कोई एक ख्वाहिश पूरी हो जाती तो मैं इसे अपनी फहरिस्त से खारिज कर देती और उसकी जगह कोई नई ख्वाहिश मेरे दिल में उभरती तो फहरिस्त में शामिल कर लेती। मेरी असल और तवील तरीन फहरिस्त में शामिल ख्वाहिशात में से एक ख्वाहिश ये भी थी कि ताहिती के करीब बोरा बोरा नामी एक इलाके की सैर व तफरीह की जाए। जब मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो गई और मैं बोरा बोरा में एक खूबसूरत हफ्ता गुजारने के बाद वापस अपने घर आने के लिए जहाज में सवार होकर ताहिती के मरकजी इलाके की तरफ सफर कर रही थी, तो वहां एक और खुशगवार वाकया रोनमा हुआ जो मेरे इस सफर की हसीन यादों में से एक था। हुआ ये कि जब मैं जहाज में सवार होकर वापस आ रही थी तो अचानक तहीती में ही एक जगह पर रुक गया और हमें बताया गया कि यहाँ से कुछ मुसाफिरों को उठाना है और फिर पूरा जहाज खाली हो गया। लेकिन थोड़ी ही देर में जहाज मकामी लोगों से खचाखच भर गया। फिर मेरे चारों तरफ उनकी हंसी और कहकहे गूंजने लगे, यानी हर तरफ उनके मुस्कुराते चेहरे और खुशियां थी। मैंने अपनी इस मुख्तसर सी परवाज़ को उन खूबसूरत लोगों के साथ खूब एंजॉय किया। इसके अलावा उन लोगों की खुशियों की वजह भी मुझ पर अयां हो गई कि वो क्यों इतने खुश थे। वो इसलिए खुश थे कि वो शुक्रगुज़ार थे। वो इस बात पर भी शुक्रगुज़ार थे कि वो ज़िंदा हैं, वो जहाज़ पर सवार होने के लिए शुक्रगुज़ार थे। वो एक-दूसरे के साथ होने पर भी शुक्रगुज़ार थे। वो जिस जगह जा रहे थे उस पर भी शुक्रगुज़ार थे, यानी वो हर चीज़ के लिए शुक्रगुज़ार थे। यकीन मानिए मुझे उनके साथ सफ़र करना बहुत अच्छा लगा, बल्कि मेरा तो दिल चाहता था कि मैं इसी जहाज़ पर उनके साथ बैठे-बैठे पूरी दुनिया का सफ़र कर रहा हूँ। फिर अचानक मुझे ख़्याल आया कि मेरी तो आखिरी ख़्वाहिश बोरा-बोरा जाने की भी पूरी हो चुकी है, क्योंकि मेरी ख़्वाहिश की तवील तरीन फ़हरिस्त में से ये सबसे आखिर पर लिखी हुई थी और बोरा-बोरा आने वाले जहाज़ पर सवार होने की वजह भी मेरी आँखों के बिल्कुल सामने थी, यानी शुक्रगुज़ारी। मैंने ये कहानी आपको तरग़ीब दिलाने के लिए सुनाई है और इस कहानी के सुनाने का एक मकसद ये भी है कि इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी ख्वाहिश कितनी बड़ी है, क्योंकि आप अपनी ख्वाहिश करदा हर चीज़ को तशक्कुर के ज़रिए हासिल कर सकते हैं। इससे भी बढ़कर ये कि तशक्कुर आपकी ज़िंदगी में ऐसी मसर्रतें और खुशियाँ लाएगा कि आपने पहले अपनी ज़िंदगी में कभी ऐसी खुशियाँ महसूस नहीं की होंगी। याद रहे कि जिस वक़्त मैंने तशक्कुर और कानून कशिश का इस्तेमाल करना शुरू किया था, उस वक़्त से लेकर मेरी ख्वाहिशात की असल फ़हरिस्त में मौजूद आखिरी ख्वाहिश पूरी हुई तो उस वक़्त तक 4 साल का अरसा गुज़र चुका था। यानी सिर्फ़ 4 सालों के दौरान मेरी तमाम ख्वाहिशात पूरी हो चुकी थीं। वक़्त के दौरानिया मैं सिर्फ़ आपको ये आइडिया देने के लिए बता रही हूँ कि आपकी ख्वाहिशात ख़्वाह कितनी ही बड़ी क्यों ना हों, लेकिन तशक्कुर की ताकत इनसे कहीं ज़्यादा बड़ी हो। मैं आपको एक और दिलचस्प बात बताऊँ कि जिस वक़्त मैंने अपनी ख्वाहिशात की ये तवील तरीन फ़हरिस्त मुरतब की थी, तो उस वक़्त मेरी कंपनी पर $20 लाख का कर्ज़ था और मेरे पास ये कर्ज़ वापस करने के लिए सिर्फ़ 2 माह का वक़्त बचा था और अदम अदायगी की सूरत में ना सिर्फ़ मेरी कंपनी बंद हो जाती, बल्कि मेरे घर समेत मेरी तमाम इमलाक भी ज़ब्त कर ली जाती।
علاوہ ازیں میں اپنے ذاتی کریڈٹ کارڈ پر جو رقم لے سکتی تھی اس کی مالیت بھی بہت تھوڑی سی تھی، مگر اس کے باوجود میری خواہشاتی فہرست میں ایک ایسے بڑے اور شاندار گھر کی خواہش بھی موجود تھی جو سمندر کے کنارے واقع ہو۔ دنیا بھر کی انوکھی اور نرالی جگہوں کی سیر و تفریح کی خواہش بھی اس میں موجود تھی۔ اپنے تمام قرضوں کو اتارنے کی خواہش بھی شامل تھی۔ مزید یہ کہ اپنی کمپنی کو بھی وسعت دینے کی خواہش تھی، اپنے تمام تر تعلقات کو پھر سے بحال کرنے اور مزید بہتر بنانے کی خواہش تھی، اپنی فیملی کے معیار کو بھی پہلے سے بہتر بنانے کی خواہش، ایک بار پھر سے 100% صحت مند ہونے کی خواہش، بے تحاشا جوش و جذبہ اور لامحدود توانائی رکھنے کی خواہش، اسی طرح اور بھی بہت سی مادی اشیاء کے حصول کی خواہشات میری فہرست میں موجود تھیں۔ ان تمام خواہشات کے ساتھ ساتھ میری جو نمبر 1 خواہش تھی وہ میرے دوست، احباب اور ساتھیوں کو قطعی طور پر ناممکن نظر آتی تھی، اور وہ خواہش تھی اپنے کام کے توسط سے لاکھوں لوگوں کو خوشیاں فراہم کرنا۔ اور یہ بات میرے لیے تو تھی ہی، آپ کے لیے بھی حیران کن ہوگی کہ میری ان تمام خواہشات میں جو خواہش سب سے پہلے پوری ہوئی وہ میری یہی نمبر 1 خواہش تھی، یعنی اپنے کام کے توسط سے لاکھوں لوگوں کو خوشیاں فراہم کرنا۔ میری اس خواہش کی تکمیل کے بعد باقی ماندہ خواہشات بھی میری آنکھوں کے سامنے ایک ایک کر کے پوری ہونے لگیں۔ جیسے جیسے یہ خواہشات پوری ہوتی گئیں میں انہیں اپنی فہرست سے نکال دی۔ اب یہ آپ کی باری ہے کہ بالکل اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے تشکر کی جادوئی طاقت کو استعمال کریں، جس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے ٹاپ 10 خواہشات کی جو فہرست مرتب کر رکھی ہے اسے دن چڑھتے ہی صبح سویرے اپنے ہاتھ میں اٹھائیں اور اس کے ایک ایک جملے کو بغور پڑھنا شروع کر دیں۔ پھر ہر خواہش پر 1 منٹ کے لیے تصور کریں کہ آپ کی وہ خواہش پوری ہو چکی ہے۔ جتنا ممکن ہو سکے اس کے لیے تشکر بھرے جذبات محسوس کریں، گویا کہ وہ ہر چیز آپ کے پاس پہلے سے موجود ہے۔ آج کے دن اپنی یہ خواہشاتی فہرست جیب میں رکھ کر اپنے ساتھ لے جائیں، اور دن میں کسی بھی وقت موقع ملتے ہی کم از کم 2 مرتبہ اپنی فہرست کو جیب سے نکالیں اور پڑھنا شروع کر دیں، اور جتنا ممکن ہو سکے ہر خواہش کے لیے تشکر بھرے جذبات محسوس کریں، گویا کہ آپ کی وہ خواہش پوری ہو چکی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی خواہشات جلد از جلد پایہ تکمیل کو پہنچیں تو میں آپ کو مشورہ دوں گی کہ آپ اپنی خواہشاتی فہرست کو آج ہی سے اپنے پرس یا والیٹ میں رکھ لیں، اور جب بھی آپ کو وقت میسر آئے تو فوراً اسے نکال کر پڑھنا شروع کر دیں۔ جب آپ کی خواہشات آپ کی آنکھوں کے سامنے میں پوری ہونے لگیں تو اپنی خواہشاتی فہرست میں سے ان خواہشات کو خارج کرتے جائیں جو پوری ہوتی رہیں، اور ان میں مزید خواہشات شامل کرتے رہیں۔ اور اگر آپ میرے جیسے ہیں تو پھر آپ جس وقت اپنی پوری ہونے والی خواہشات کو اپنی خواہشاتی فہرست سے خارج کر رہے ہوں گے تو آپ کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو ٹمٹما رہے ہوں گے۔ میجک پریکٹس نمبر 22، آپ کی آنکھوں کے سامنے۔ نمبر 1، اپنی نعمتوں کو شمار کریں۔ اپنے پاس موجود 10 نعمتوں کی ایک فہرست مرتب کریں اور ان کی وجہ بیان کریں کہ آپ ان کے شکر گزار کیوں ہیں۔ پھر اپنی اس فہرست کو پڑھیں اور ہر نعمت کے لیے 3 دفعہ شکریہ کے جادوئی الفاظ دہرائیں۔ نمبر 2، اپنی ٹاپ 10 خواہشاتی فہرست کو آج صبح سے ہی اپنے ساتھ رکھیں۔ نمبر 3، اپنی فہرست میں موجود ہر خواہش کو رک کر پڑھیں اور 1 منٹ کے لیے تصور کریں کہ آپ کی وہ خواہش پوری ہو چکی ہے، اور جتنا ممکن ہو سکے اس کے لیے تشکر بھرے جذبات محسوس کریں۔ نمبر 4، اپنی خواہشاتی فہرست کو آج کے دن جیب میں ڈال کر اپنے ساتھ لے جائیں، اور دن میں کسی بھی وقت موقع ملنے پر کم از کم 2 مرتبہ اپنی فہرست کو نکال کر پڑھیں، اور جتنا ممکن ہو سکے ہر خواہش کے لیے تشکر بھرے جذبات محسوس کریں۔ نمبر 5، آج رات سونے سے پہلے اپنا جادوئی پتھر اٹھائیں اور آج کے دن جو کام سب سے بہتر ہوا ہے اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے تھینک یو کے جادوئی الفاظ دہرائیں۔